आदाब नाजरीन, आज दा पहाड़ी प्रोग्राम लश्कारा कहनका में हम मेज़बान रिहाना अजीज। नाजरीन, आज असां सुन अपने स्टूडियोज विच एक खास मौजू दा एहतमाम कीता दा। मौजू आ कोरोना वायरस बीमारी कोलों बच्चों दा बचाव। तो अज असां सुन इस बारे विच गलबात करने वास्ते अपने स्टूडियोज विच दावत दी दिया डॉक्टर नसीर साहब को, जिहड़े महकमा सेहत नाल ताल्लुक रखते हैं। ये सर्जन हैं, प्रोफेसर सर्जन ने। इन्हां कोला अक्सर बीमार आते रहंदे, जिन्हां विच बच्चे भी शामिल हैं। तो इन्हां नाल तशरीफ आवर हैं नसरीन खान, ये भी महकमा सेहत नाल ताल्लुक रखती हैं। तो ये भी अपना तजुर्बा जिहड़ा अज असां नाल सांझा करसन। तो इन्हां नाल उस पासे तशरीफ आवर हैं मसरत जी, जिन्हां दा ताल्लुक कपवाड़े नाल आ। ये समाजी कारकुन हैं। ये अक्सर स्कूलों में आंगनवाड़ी सेंटर में गेंदे रहंदे हैं बच्चों के बारे में। इन्हां को काफ़ी कुछ तजुर्बा है। अज असां नाल सांझियां करसन सारियां गल्लां। ते तुसां सारे मेहमानां दा अस्ते स्टूडियोज विच खैर मकदम आ। नाजरीन, जिस तरह के बच्चे कौम दे मेहमान होंदे हैं, इनका बचाव असां सारियां दा फर्ज आ। असीं पहला सवाल जड़ा और डॉक्टर साहब को पुछसां कि बच्चों को ये बीमारी जड़ी है कोरोना वायरस है, इसकी कितने % चांसेस होंदे हैं इन्फेक्शन होने दे। तो डॉक्टर साहब, तुसदा तजुर्बा क्या आखता कि बच्चे को कितनी प्रोटेक्शन चाहिए इस जी मैडम, अच्छा सवाल है जी। पिछले 1 साल से असं देखते हैं कि मतलब जो वायरस है, वायरस से किसी भी आदमी को लग सकता है, बच्चे होन या बड़े होन। लेकिन जब तो नहीं ऐसा सो मतलब देखा हॉस्पिटल में जी, बच्चे इससे बड़े घट शिकार हो गए जी। मतलब उन्होंने घट अलामत हुई जी, मतलब अगर बड़े को दिखसा सी तो, लेकिन फिर भी और बीमारी है जी, बीमारी दे मतलब इसका जो सिलसिला अगला है बड़ा खतरनाक होने दे मतलब नोयत नाल असों को चाहिए कि बच्चों को भी एहतियात करनी बचना जी। हुण एहतियात असं इस तरह कर सकते हैं कि मतलब बच्चे जड़े मतलब इन्हों को अपनी मतलब नहीं होता कोई सोच समझ, जिस पे असा बड़िया का मतलब काफ़ी हाथ होना चाहिए, रोल होना चाहिए जी। हुण जिस वक्त असं बीमारी देखते हैं, बीमारी मतलब एक आदमी के जरासीम भी एक आदमी गले में पाए जुलता है, नक्का के पिछले हिस्से पाए जुलता है जी। हुण जिस वे एक आदमी बड़ा ही आदमी अगर खंगता है, उसको बच्चा है, तो ये जरासीम निकल के फिर बच्चे के अंदर जुल सकता है जी। तो अलामत भी कर सकता है, किसी मतलब बच्चे पे खतरनाक भी हो सकता है और खुदा ना खासा जानलेवा भी हो सकता है। तो इस वास्ते समझ चाहिए कि मतलब बड़ी एहतियात करनी। अगर असी घर में मास्क इस्तेमाल करते हैं ताकि इसका जो मतलब अंदर का मतलब यह है जरासीम है, वायरस है, मतलब ये बाहर डायरेक्टली बच्चे के मुंह में ना गा सके, नक में ना गा सके, तो काफ़ी हद तो नहीं बच सकते हैं। थोड़ा मतलब बच्चे से दूरी भी रखनी है जी। मतलब 1 गज 2 गज ये असी सुनते हैं मैसेज में आखिर लिखा होता है, मतलब बोलते भी हैं उस साबत है मतलब असर जरासीम मतलब वायरस से मतलब बच्चे से काफ़ी मतलब दूर रह सकता है और बच्चा प्रोटेक्टेड रह सकता है जी। तो फिर इस तरह मतलब असों को चाहिए कि जी अक्सर असं बच्चे नाल प्यार करते हैं, मतलब किस करते हैं, मतलब वो चीज़ें भी थोड़ी असा एहतियात करनी है जी। बिल्कुल बच्चों को ज्यादा मतलब गले नहीं लेना, दूर रखना है, मतलब वो मजबूरी है असती कि असों को बच्चों को बचाना है जी। डॉक्टर साहब, तुसां सही फरमाया। नसरीन जी, तुसी भी शोभा सेहत नाल ताल्लुक रखते हो, तुसां दा तजुर्बा के आखता कि निके बच्चे जड़े उन्हों को इस पैंडेमिक विच इस बीमारी को किस तरह बचाया जा सकता है कि बच्चे आस्ते जड़े ने उछल कूद मच कर देन, क्योंकि 1 साल से तुसां को पता कि लॉकडाउन आसा। तुसां दे तजुर्बात के आखते इस बारे विच? तो जी रिहाना जी, तुसां चंगा सवाल कीता। बच्चे जड़े एक फुल मतलब फुला दे मानंद होंदे बच्चे। बच्चियों को असी रोक ना आ सकते क्योंकि बच्चे बाहर अक्सर मतलब खेलने को दौड़ते हैं। असी जितना भी बच्चे को रोक सा कि बाहर ना जुल खेलने को, इस चीज ना टच ना कर, उस चीज ना कर, उसका अपोजिट कर दें। क्योंकि बच्चे इन्हों को पता ही नहीं के आखते हैं बड़े बीमारी मास्क वगैरह ये सारी चीजें तो बाहर हैं। बड़े बच्चे तो भी फिर भी उन्होंने जिसलिए मतलब स्कूल जुलते उन्होंने मास्क आखसा मास्क ला के जुलो, उन्होंने समझासा कि ये बीमारी है, उन्होंने पता भी है। बड़े बच्चों को सैनिटाइजर ना देसा असां हाथ मतलब बार बार धोयो। अच्छा हाइजीन वही मैं मगर निके बच्चों को ये सब चीज़ा सी समझासा ना सुनो असन ये के आखते क्योंकि उन्होंने पता है, उन्होंने स्ट्रेस भी पैकता है दिमाग है कि ये मसला है। तो लिहाजा करके बच्चियां तो असी रोकथाम इतना भी ज्यादा ना ला आते, बाहर ग्राउंड में निकल दें खेलने को।
नसीम जी तुसें सही फरमाया कि बच्चे नहीं मनते इन्हां को अगर इंसान आखसी इन्हां को सिर्फ खेलना पसंद होंदा इधर हाथ ना लाओ उधर हाथ ना लाओ फिर भी उही करदे मगर इस विच ਅਸੀਂ ਮਸਰ ਜੀ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਇਸ ਸਮਾਜੀ ਕਾਰਕੁਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਕੌਣ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕਸਰ ਵਾਸਤਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਕਸਦੀ ਬਣਦੀ ਆ ਕਿ ਨੀਚੇ ਅਸੀਂ ਆਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਕਿ ਕਿੰਡਰਗਾਰਟਨ ਆਲਾਂ ਖੁੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕੇਜੀ ਸਕੂਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੰਦ ਹਨ ਉਹ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਬੰਦ ਹਨ ਅਗਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ तो फिर स्कूल क्या बंद हैं तो इस बारे में तुसीं क्या आखना चाहो कि निक्के बच्चों को प्रोटेक्ट करने वास्ते उन्हें हिफाजत करने वास्ते मावां दा क्या रोल बनता है मां पे दा एक बहुत जरूरी रोल है क्योंकि मां पे बच्चे नाल ज्यादा वाबस्तगी रखते हैं 24 घंटे ज्यादा बच्चा मां प्यो नाल भला होंदा ही ऐसा तो हुण स्कूल खुल गए कुछ बच्चे स्कूल जुड़ गए गल करन जेडे बच्चे स्कूल जुड़दे मां प्यो को चाहिए अपने बच्चों को कार बिच हंसते खेलने बजाय एक कि उन्होंने किस तरह नसीहत करें कि उन्होंने को स्ट्रेस हुआ टेंशन हुआ उन्होंने को एक काम वे बिच आखने कि एक है बीमारी एक इजी वबा है जो कुछ टाइम रह सी फिर खत्म हो गई सी टाइम वास्ते तुसों को परहेज करने परहेज इस मामले में है कि जो बच्चा स्कूल जुड़ता उसका अपना घर ही सो पानी दी बोतल गर्म होनी चाहिए नाल ताकि वो किसी दी पानी दी बोतल उसे दूर नहीं इस्तेमाल ना करे तो अपना टिफिन बच्चे को नाल होना चाहिए चम्मच नाल होनी चाहिए माँ पे बच्चे को सलाह कि तू बच्चा स्कूल गए दोस्त यार नाल थोड़ा फासले बिच रही उन्हां नाल सलाम कलाम करने जरूरी नहीं उन्हां नाल किस जियां करना दूर रखना या बच्चे को अपना पेंसिल अपना शार्पनर अपना कैलकुलेटर इस्तेमाल पढ़ता है अपना कुछ भी जिहड़ी भी चीज मिलती है ना तो क्लास बिच बच्चा एक दोस्त यारा को शेयर करता है उसको आखने कि किसी चीज ना शेयर न करनी क्योंकि इसकी वजह उसको समझनी प्यार मोहब्बती ना एक ही बहुत बड़ा रोल है बच्चे को सही नसरीन जी मैं तुसा का सवाल है पूछा कि जेड़ा बच्चा मतलब 6 साल थी पुना पुना इसलिए नर्सरी बिचन वो बच्चे कारण इसलिए उन्हें को स्कूल गच्छे दी गवर्नमेंट इजाजत नहीं देती थी दैट मीन्स कोई खतरा नहीं है उन्हें बच्चों वास्ते भी क्योंकि बच्चे इन्फेक्शन जल्दी अडॉप्ट कर दें उन्हें बच्चों वास्ते तुसी उन्हें मावां दी जिम्मेदारी में दसो कि उन्हें को के जिम्मेदारियां उन्दी उन्हें बच्चों हुण जेडे योगी स्कूल जुलदे हुण जेडे बच्चे कार बैठे दे जेडे बच्चे कार बैठने बिच भी मां प्यो दा रोल है मेहमानां दा आने जाना उस ते थोड़ी रोकथाम लेनी है हुण बच्चा वक्तन अपनी फूफी दादी मासी ग्रैंड पेरेंट्स को ढूंढ दईए असों को टेक्नोलॉजी दा एक बहुत बड़ा रोल है असी वीडियो कॉल के थ्रू उन्हां नाल गलबात करा के एक और टाइम पास करा सकते हैं मां प्यो दा भी बड़े बाजार 24 घंटे जुलने दी जरूरत नहीं बच्चे को नाल नहीं खड़ना बाजार असी क्या ना महीने 15 दिन दा सामान जरा कार पिछ लगदा वो एक ही बार जुला हफ्ते दी चीजें एक ही दिन आणगे ना ताकि असों हर अगले दिन मां प्यो को या बच्चे को नाल कहने का जरूरत ना पवे जुलने की जिस वजह से बच्चा भी सेफ रहे नाल ही या बच्चों को जी चीजें इस्तेमाल करते हैं घर बिच वो चीजें को हर अगली टाइम साफ तोश होकर इस्तेमाल करना बड़ा ध्यान रखना या माँ पे दफ्तर से अगर कार है तो उसको कार नहीं का बचे माँ पी को जी चीजें ना लें उसको आके सैनिटाइज करनी चाहे धोनी है साफ करनी है जी भी सरफेस ना ज्यादा हाथ लगता है उस सरफेस साफ रखनी है ताकि ऐसा बच्चा जिन चीजों को बार बार टच करता है उन चीजों से जी दूर रहे उन्हें चीजों से बचे जी डॉक्टर साहब निक्के बच्चों की गल चलती है निक्के बच्चे जेडे हुण घरां विच बंद हैं 1 साल हो गया उन्हां को बिल्कुल स्कूल दा दरवाजा उन्हां सुनने दिखया तुसीं के सजेस्ट कर सो उन्हां मां प्यो वास्ते क्योंकि फिर जेड़ा बच्चा अगर एक इंसान 3 रोज दे अंदर रहसी एक ही कमरे विच रहसी मुझे लगदा कि उन्हें सब खुदा न खास्ता पीछा हो गया है दिमागी तौर इन्हां बच्चों वास्ते के सजेस्ट कर सो मां प्यो को कि उन्हां को किस तरह दा माहौल रखना चाहिए घरां विच जी मैडम ये पिछले 1 साल से असां ऑब्जर्व कीता पढ़दे भी हां देखते भी हां असीं कि बच्चों में जियां मैं तुहानू पहले अर्ज किया कि बच्चों में अल्लाह ताला सोने खुद अपने अंदर मतलब रखे दा सिस्टम कि उन्होंने बिच ये इन्फेक्शन बड़ी घट दिखेगी और उसका मतलब अलामत भी बड़ी घट पाएंगी मार्टलिटी भी मतलब मार्टलिटी ऐसा मतलब है खुदा ना मौत जी वो भी नहीं दिखी ऐसा सुनी जी हुण इस चीज को मतलब दूसरा इसका पहलू यह है कि हुण बच्चे को अगर असं अंदर रखते हैं जी अंदर रखे नाल भी बच्चों का बुरा असर पैंदा है कि मतलब वो फिर अजकल का जो दौर रास्ता ये टेलीफोन ही दौर है टेलीफोन तक बह गए बच्चे खेने का काम लग गया फिर वो मतलब जो घट नुकसान हो एक ही पल्ले वायरस नाल दूए पल्ले उनको ज्यादा नुकसान हो सकता है ज़हनी तौर हाँ ज़हनी तौर नुकसान हो सकता है मतलब वो एक ज़हनी मरीज बन सकते हैं मोटे हो सकते हैं मतलब उन्होंने जी असली मतलब जिंदगी की होनी चाहिए रफ्तार वो नहीं रही जी उठना बहना टुरना पढ़ना वो चीज नहीं रही लिहाजा उसको इतना भी स्ट्रिक्ट नहीं होना जी ये वायरस ऐसी चीज है वायरस अस अंदर कोई ना कोई गहना चाहिए तां इसके खिलाफ उसके अंदर एक एंटीबॉडीज बन सन रेजिस्टेंस ऐसी ताकत ऐसी असं इसको लड़ सकते हैं जी तो बच्चे इंशाल्लाह इसको मतलब ज्यादा मैं ये आखसा कि इनको ज्यादा अंदर नहीं बंद करना थोड़ा थोड़ा को बाहर छोड़ना है ताकि इनके अंदर एक ताकत आवे और मतलब दुनिया बीमारी से बचन मोटापे से बचन
مطلب آئی سائٹ ویک ہونے سی بچے جی ٹیلیفون تے لگے رہ سنو جی بس موبائل تو آج بچے نکے نکے بچے وہی دین تو زیادہ بند نہیں کرنا بس جی ڈاکٹر صاحب تو نسرین جی جڑے نکے بچے جڑے اندر ہی بند ہو گئے نے مطلب حالاں تک سکول نہیں گئے بچارے تو یہ گل آ کہ پیرنٹس دا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ چھٹی والے تیاڑے ورکنگ ہیں ہن ماشاءاللہ سکول کھل گئے دن بازار کھل گئے دن مگر نکے بچے حالاں بھی اندر ہیں تو اس پیرنٹس انہاں پیرنٹس دا کیا فرض بنتا ہے انہاں بچیاں کو دل بہلائی واسطے وہ کدے باہر کھڑ سکتے ہیں کہ کر سکتے کس طرح دے میجرز کر سکتے ہیں رہنا جی بالکل آج کل مطلب ورکنگ لیڈیز ہیں ماواں اکثر کچھ ٹیچراں بھی ہیں ڈاکٹراں بھی ہیں سوشل ورکرز بھی ہیں بچے نکے بچے کے جی کلاس دن جڑے فرسٹ تلا تلا یا سیکنڈ تلا وہ کراں ہی بچن اگر اگے پیچھے ماں پہ مطلب پے بھی آفس بچ ہوندے ماں بھی آفسے بچ ہوندی ماواں بھی تے بچے بیچارے نکے جڑے گھر بند ہوندے ہن جس دن ماں پیو کو چھٹی ہے اس دن انہی ود پروٹیکشن بچے کو بالکل ماسک لا کے انہی کھڑ رکھتے بازار گھنٹے 2 گھنٹے واسطے مارکیٹ تو مگر تھوڑا جتھے زیادہ مطلب بھیڑ باڑ ہوئی اس علاقے تو دور تھوڑا گھما پھرا کے گاڑی پہ کیوں کہ بچیاں کو ذہنی دباؤ بھی نہ ہونا چاہیے زیادہ بچیاں دا بھی خیال رکھنے نال بیماری دے نال بچیاں دا بھی بچیاں دے ذہن دا بھی خیال رکھنے دوئی گل ہے کھیل کود بچے کو مچ ضروری ہے یہ بچے کو تندرست رہتا ہے اور جس لئے اس لئے نکے بچے ان دی ہڈیاں ڈیولپ ہوندی ہیں ٹھیک ہے انہوں کو کھیل کود دی مجھ بے حد ضرورت ہے جس لئے انہیں مطلب کھیڑ سن انہیں تاں ہی تندرست رہ سن دی غذا دا بھی دھیان رکھنا ہے قدرتی صحت نال ان دی غذا دا خیال رکھنے بچیاں کو صاف ستھرا ہائیجین دی مجھ زیادہ خیال رکھنے بچہ کھیڑ کے باہر آیا ایک دم اس کو صابن نال ہاتھ دھولنے اور اس کے بعد اس کو کھانا پینا دینے ایک ماں پیو دا بہت بڑا رول ہے جی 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 میں نسرین جی دی گل وچ اضافہ کراں کہ انہاں بہت اچھی گل کی تھی کہ بچوں کو ماں پہ اپنا نال کسے بھی جائتے پریکاشنز دے حساب نہ کھڑ سکتا ہے اگر ماں پہ اساں کو کشمیر وچ اچھی جائیں ہیں جتھے اسی بچوں کو کھڑ سکتے بڑی باغ والے جس بچوں کو ملتے ہیں کہ کھیڑاں کھلا ڈیری کھان پان یہ ساری چیزاں اگر چاوے گے نے بچی دیاں بیٹھنے دی چیز کھینے دی چیز پانی سکین کا پتہ سکین کا پچھو جائے اگر ماں پہ نہ لو کے ماسک استعمال کر کے الکوہلک سینیٹائزر چاہ کے نال کھڑے بچہ مر حساب نال تار دا دن ایسی یا کسی بھی چھوڑ گھنٹہ 2 گھنٹے آرام طرح ایک جا ٹائم کین سکسی کہ ریلیکس فیل ہو کے فریش ہو کے کنا جی اسی کے جتا ڈھکی نہ گی دیں اسی جی پھر دی گھوم دی بھی ہیں وہ ایک بڑا اچھا رہسی ماں دا رول بچیاں واسطے بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب واسطے بچے جڑے ماشاءاللہ سکول گئے دن سکول کھل گئے دن تے انہاں کو کس طرح دے احتیاط کرنے چاہیے میڈیکل گراؤنڈز تا تو جی میڈم اس واسطے تے مطلب آلریڈی مطلب اویئرنیس مطلب ہو گئی دی ہے سوشل ڈسٹینسنگ چاہیے سکول دے انتظامیہ کو مطلب جیسے بساں میں بھیجنا بچوں کو مطلب اس پہ کافی بچے گٹھے سنبھل ہو گئے مطلب بس کو بورڈ کر دیا تھوڑی مطلب دوری رکھنی ہے بس پہ بہ کے تھوڑی دوری رکھنی ہے مطلب سکول والے کو چاہیے کہ مطلب اگر کسی سکول کو 2 بسیں مطلب پہلے آسی ہیں اس پہ تھوڑا اضافہ کرنا ہے تاکہ بچے مطلب تھوڑی سوشل ڈسٹینس مینٹین کریں گے تو یہ بڑی ضروری چیز ہے اور اگر مطلب کوئی تہاڑے فکس کر چھوڑیں جی بچے کو اندر بند تک کرنا مطلب میں تو اکثر سراسر مطلب ٹھیک نہیں جی فار دا کمنگ جنریشن مطلب 4 دن کوئی رول نمبر کا چھن 2 دن ہاں مطلب اس طرح چل سکتا ہے اس طرح چلتا ہے بند کرنا کوئی سولوشن ہے آلٹرنیٹ ڈیز وچ گئے دن بچے 3 دن گئے دن ادھے 3 دن گئے دن ادھے مگر ہن جڑے بچے سکول دے اندر چلے گئے اس وچ انہاں کو ماسک ہوئی اس طرح دی کے سجیشنز میڈیکل گراؤنڈز ماسک بھی بچے مطلب کرنا مطلب انسسٹ کرنا بچوں کو سیانے بچوں کو تو کرنا ہی کرنا ماسک لینا ہے اور کسی ویلے اگر بچہ مطلب ماسک نہیں بھی لینا لیکن پھر بھی مطلب سکول میں تو ہوندے ہی ملازم مطلب تھوڑی جی انہوں سوشل ڈسٹینسنگ بڑی امپارٹنٹ ہے جی بڑی امپارٹنٹ ہے مطلب ماسک کو بھی زیادہ وہ امپارٹنٹ ہے بچے اکثر دوری رکھنی ہے بریک وچ کھیڈ دن بچے تھوڑی دوری رکھنی ہے بچے میں تاں یہ سلسلہ مطلب پھیل نہ سکے جی ڈاکٹر صاحب تے نسرین جی اکثر استے بازاراں وچ اسی دیکھتے ہیں کہ چھٹی ویلے یا صبح سکول جلنے ویلے یا گڈی وچوں جس ویلے لیندے بچے اکٹھے جمع ہو گئے نے تو بازاراں وچ اکثر نظر آندا کہ وداؤٹ ماسک لوگ بھی ہون نہیں لاندے کٹ لاندے جی ہن احتیاط بالکل کٹ کرن لگ گئے بیماری ماشاءاللہ کٹ ہوئی مگر اگر ہم احتیاطی اساں کیتی تو خدا بچاوا اساں کو احتیاط دی ضرورت ہے تسی اس بارے وچ کہ دسو کہ اکثر بچے اساں کو بازاراں وچ بھی ملدے ہیں سکولاں دے مختلف سکولاں دے بچے جڑے بازاراں وچ پیچھے پھردے دستے ہیں تو انہاں کس طرح دے احتیاط برتنی چاہیے ماں پیو کو رہنا جی ماں پیو کو بس بچے کو سمجھنے
बच्चे मां पे बच्चे नाल ते स्कूल नहीं जुड़ सकता ते बच्चा सवेला जिसले घरों कढ़िया बड़े बच्चे माशाअल्लाह उन्हों को समझेने कि बीमारी के है ए फॉर ए टाइम बीइंग है इंशाअल्लाह खुदा दा करना इंशाअल्लाह होया ते होन लागी खत्म और आस्ता आस्ता ओसी इंशाअल्लाह एक दिन ओसी अस्ती जीत हासिल होसी ते बीमारी तो असें छुटकारा किन किन सा लिहाजा अगर फिलहाल असां को बच्चियां को बिल्कुल ये समझेने कि मास्क ला कर रहन कसा वेले अगर तला भी लाड़ छुड़ी मास्क 5 मिनट 10 मिनट तला भी लाड़ छुड़ी मास्क नहीं परवा अलबत्ता डॉक्टर साहब उनकी गल सही न सुना है कि सोशल डिस्टेंसिंग मस्ट है और बाजारां बे समझेने बच्चे के बाजारां बे नहीं उन्हों को जुलना छुट्टी ऑफ थी बाद छुट्टी जिसले स्कूल विच हो गए सी उन्हों को समझेने कि सीधे घर आओ और घर आने दे बाद इन्हों को सीधा पहले बाथरूम जोलने चेंज कीते कपड़े इनके कपड़े धो के प्रेस करके रहे दे उन बच्चियां दे ते इन्हों को आखने कि ओ बच्चे ओ कपड़े लाओ और जिहड़ी वर्दी उधरों बाहर ला के सन यूनीफॉर्म उसी वेले धोनी है गर्म पानी नाल धो के उस स्पिन करके सट छुड़नी है नेक्स्ट डे वास्ते ओ प्रेस करके रखनी है मैक्सिमम रोज इंदी यूनीफॉर्म धोनी चाहिए कियां ए बाहर ऐसन स्कूल बिचो तुस्ती गल है बाजार बिचो जिसले नहीं ऐसन मे भी नहीं इन्फेक्शन ना लाना लिहाजा करके वो कपड़े धोने और बच्चियां को साफ सुथरा रहने ज्यादा इन्हां ते मतलब इस ध्यान देने सफाई ते बच्चा जिसले स्कूल दा रोया उसको पहले तो मुक लगता है नहालना है आजकल ठंड दा मौसम है फिलहाल ठंड है जाए तो गई नहीं रोज ते नहालना ते बच्चियां को मौसम भी चेंज होता है एक दिन धुप होंदी है दूसरे दिन बारिश हो गई है उस वजह नाल भी इस वेले बच्चियां भी चेंजेस ए दिन ए नहीं कोरोना ही मतलब जो कोविड है इसी दी वजह नाल ना उस रंग भी असा को इसलिए बच्चे बीमार मुचन असा को मुच बच्चे इन बीमार जिन्हों को मतलब जुकाम होता है फिर असी उन्हों को स्टीम देंदे आ न्यूबलाइज करते हैं बच्चों को लिहाजा करके ये मौसम की वजह नाल भी इस वेले बच्चों बीमारियां जुकाम है छाती खराब है फीवर है सब तो बड़ी गल फीवर इसलिए बच्चों में है यूरीन खराब हो गए ना बच्चों का इस वजह नाल सब ज्यादा जरूरत है बच्चों को इस वेले साफ सुथरा रखना और इन्हों को प्रॉपर मतलब खाना इन्हों को प्रॉपर देने साफ सुथरा खाना देने ना को यही एक माँ प्यो का रोल है कि बच्चियों को इसलिए साफ सुथरा रखना स्कूल जुलने थे पहले समझेने और आने थे बाद ना जी डॉक्टर साहब तुसदा अक्सर वास्ता पैंदा है आज तुसी अपने फराइज अंजाम दे रहे हो महकमा सेहत बिच तुसां कोला मुख्तलिफ किस्म दे बीमार आंदे उन्हां बिच बच्चे भी होंदे उसमें ज़ाहिरी तौर तुसी सर्जन भी हो ते तुसी किस तरह दे मतलब असां को अपना तजुर्बा असां नाल साझा कर सता जे अस्ते नाजरीन भी इन्हां को भी फायदा पहुंचा के हर घर बिच अल्लाह ताला सुन बस्ती दी ते रौनक आस्ते बच्चे अस्ते घर तां सलामत हैं जे असां दे बच्चे सलामत हैं अस्तियां बस्तियां आस्ते घर दियां रौनकां जड़ियां आस्ते बच्चे होंदे ते इन्हां वास्ते जेड़े बच्चे आस्ते स्कूल चले गए डॉक्टर साहब ते असां को टीचर को क्या चाहिए अगर उन्हों को लगता कि बच्चा कोई बच्चियां बिच 20 बच्चियां बिच एक बच्चा बीमार है उसको जुकाम लगता या कोई लगता कि वो मेंटली मतलब वो कोई अपने आप को ठीक नहीं समझता तो उस वास्ते क्या करना चाहिए और किस तरह आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये तो मतलब अलामत तो बिल्कुल सामने आ सकती है बुखार है तो अगर ये चीज मतलब टीचर किसी बच्चे भी देख समझे तो हर स्कूल का मतलब कंटैक्ट होना चाहिए मतलब किसी फिजिशियन नाल जी या पेरेंट्स नाल मतलब फोन होंदे ही तो उनको इन्फॉर्म करना कि इस बच्चे को 2 दिन मतलब स्कूल नहीं भेजना जी इसको डॉक्टर को खड़ो फिजिशियन को खड़ो मतलब जी तो अस्सी तरफ इसको मतलब छुट्टी है जी तो जब तुम मतलब रिकवर ना कर सके मतलब उसको नहीं ज्वाइन करना चाहिए स्कूल मतलब इतना स्ट्रिक्ट नहीं होना टीचर को कि मतलब ना इसको एना ही है हाँ ताकि दूसरे बच्चे बच सकन जी ऐसा मतलब एहतियात बड़ी जरूरी है मतलब डॉक्टर का मतलब देखना बड़ा जरूरी है और अलामत कोई छपी दी नहीं रही मतलब खंघ भी सामने आती है बुखार भी आ गया है जुकाम भी आ गया है वो टीचर खुद असेस कर सकता है वो देख के बस उस वेले इन्फॉर्म करना है 2 दिन 3 दिन 4 दिन बच्चे को छुट्टी करनी है ते नसरीन जी तुसी क्या आखना चाहते हो कि खुदा ने खास्ता बच्चों बिच अज हुण फ्लू तो नहीं तो बल्कि ये जेड़ा मौसम आस्ता कश्मीर दा बदलदा जुलदा फिर सर्दी दर होण स्याले दर निकल का गर्मीदार जुलदे हैं तो फुलखेली भी है इस भी बच्चे ज्यादा बीमार हो गए अगर खेड का बाहरों एकदम पानी पीता एकदम इन्फेक्शन हो गई है तुसी आखना के चाह जो बच्चे स्कूल टीचर को लगता कि बच्चे हम रेगुलरली आ रहे स्कूल तो इन्हों को करना चाहिए डॉक्टर नाल मतलब कोई नजदीकी जो हेल्थ केयर सेंटर आ उन्होंने वास्ते के सजेशन दे सो कि वो करने चाहिए बच्चों का किस तरह का मेडिकल चेकअप होना चाहिए बिल्कुल जनाब मेडिकल चेकअप करने अगर
بچہ ماؤ پیو کو پہلے گھروں سکول کڑنے سے پہلا رول ہے ماؤ پیو دا بچے کو چیک کرنا ہے اس کو فیور مت ہے. اگر بچہ بیمار ہے تو سکول نہیں جولنا تا نہیں جولنا ہو سکتا ہے باقی بچے بھی اتنا ملوث ہو گشن. اور مڑیاں نظراں بے ہفتے بعد ایک چیک اپ کرانا ڈاکٹر کو ضروری ہے بچے کو کہ بچہ فٹ ہے سکول جلنے دے قابل ہے. اور نال نال اج کل دے ماں پہ اج کل ورکنگ لوڈ زیادہ ہے ماں پہ مطلب میکزیمم ملازمت کر دین اور بچیاں دے کھینے پینے تے اسی دھیان نہ دے سکتے. بچیاں کو صبح اٹھ کے دودھ دا کپ انڈے دو یہ ضروری ہے. سکول اگر جلتا ہے بچہ اس کو ڈرائی لنچ بچ فروٹس کٹ کے ایک ڈبے بچ نال مطلب چمچ یہ ضروری دینے نال. بالکل. اور بات بھی ویسے مطلب بات آئی ٹھنڈا ہو گئی دا سردی دا موسم اس ویلے اس بیماری دا بچاؤ یہی ہے کہ گرم گرم چیز دینی ہے بچے کو. پانی بھی گرم دینے بات اگر دینے ہیں وہ گرم دینے ٹھنڈی کوئی چیز بچے کو نہیں دینی بڑے کو نہیں کھینی بچے دی گل نہیں. اس لیے مڑا آخنا یہی ہے ہر ایک ماؤ پیو واسطے کہ بچیاں کو صحت سلامت رکھنے واسطے انہاں چیزاں دا خاص خیال رکھنا. جی جی مسرت جی تسی اپنی تجربہ کو سانجا کرو اساں نال کہ نکے بچے جڑے سکول گئے انہاں دے بارے وچ تھوڑا جہا کہ انہاں کو اگر بچیاں بھی 10 بچے بیٹھے دے سن 20 بیٹھے دے سن کہ ٹیچر کو کس طرح دا دھیان رکھنا چاہیے کیونکہ استے بچے ابرپٹلی اچانک ہی 1 سال دے بعد سکول آئے دن تو یہ گھر کو ایک جیل تصور کر دے آسے کہ بالکل گلیاں بھی کھیڈنے دا اجازت نہ آسی کہ باہر نہ نکلے ایک الگ ایک خوف ایک راس آسا اللہ کی تاکہ اسی اس خوف و ہراس وچوں باہر آ گیا استے بچوں دی ذہانت پر کافی اثر پہ گیا. تسی کہ آکھنا چاہو کہ اتھا استاد جڑا ہوندا اور ماں پیو دی جائی ہوندا ہے تو اس کو کس طریقے دا رول ادا کرنا چاہیے بچوں نال 10 بچوں وچوں دیکھنا کہ ایک بچہ پورے دھیان پڑھائی دا نہیں دے رہا خدا نخواستہ اس کو کی پرابلم تا نہیں تو ٹیچر دا کے رول بندا تھا ایز پیرنٹ. ٹیچر دا بھی سکول وچ یہ رول رہندا کہ پہلا تو نسرین جی بہت اچھی گل کیتی کہ ہر ہفتے بچوں کا چیک اپ ہونا چاہیے. اگر کسی میڈیکل کیئر تو نہیں جو سکتے کار اس کورونا بچ یہ بھی صحیح ہے کہ بچوں کا آکسی میٹر یا تھرمومیٹر یہ سب چیزاں آن کرا چیک کی ان کے ٹمپریچر کتنا ہے یا اسی بس اسٹینڈ تے بھی پہنچتے ہیں کسی جگہ اتنا بھی ٹمپریچر پہلے چیک کی یہ چیزیں اسی کار بھی بچوں کا چیک کر کے رکھ سکتے. اگر بچہ کوئی تھوڑا جا بھی دکھتا ہے کہ اس کو چاہے زکام ہے کھنگ ہے یا ہلکا سا تو آپ اس کو پہلے کار ہی روک سکتے ہیں. اور اگر کوئی بچہ خدا نہ خواستہ دکھتا ہے کہ اسکول بچ ویکنس ہے اسکول بچ بھی یہ چیزیں ہونا بہت ضروری ہیں جن کی این بھی این بھی تو مگر سختی نال پالن بھی کرنے. اور ایک ہی اگر ان دکھتا بھی ہے کوئی بچہ اس کو باضابطہ کار واپس آئسولیشن بچ رکھنا باقی کار دی کے احتیاط نوچے نہیں. دوئی گل سکول بچ کنٹین ہوندا ہے مطلب کورونا سے پہلا دی گل کراں کنٹین بچ دوست یار یا اب بچے مل جل کر کھیندے بیٹھتے اس طرح سے کینٹین پہ بچوں کو ایک جگہ جم گھٹ نہیں ہونے دینا یا کھیلنے دے ٹائم پہ جم گھٹ نہیں ہونے دینا. استاد بہت اچھا یہ رول رہی سی کہ بچوں کو یہ کہ جم گھٹ کے جاتا ہے نہ کرے تسی چاہے کھیلنے بیچ پڑھائی بیچ بینچیں بھی آپس بیچ ایک بینچ چھوڑ کے 2 بینچیں تک جائیں تاکہ تھوڑے یا بچوں کی اس حال نہ اگر تو نچھیندی بھی ہے نشتے کچھ کپڑے استعمال کرو ٹیشو جا اور اس حال کہ جی چیز تو استعمال کی تھی ایک کسی جی ڈسٹ بن بھی رہو جس کو تو ٹکنا ہو تاکہ تسی بڑے نہ پھینکو پارک بیچ گراؤنڈ وچ 2 بچوں کے انفیکشن ہو گئے یا بچہ نشتے بھی اس کو اس حال نہیں کہ ایلبو دا اس طرح کونی تے استعمال کرنا اس طرح بہت استعمال کرا تا جی کھلے بیچ نہ نشے ایک کوئی چیزیں جڑی کہ چاہتے ہیں بچے ٹیچر کو بچے کو کنٹرول اور انہوں کو پوری دھیان نہ لانے ایز اے پیرنٹ کہ پانی کا دوئیدا نہ پیو کلاس میں پیندے رہندے بچہ پانی پیوے تو ان چیزاں دا ٹیچر کو بہت احتیاط رکھنے اور یہ رکھنے خیال بھی کہ کسا مت بچے دی صحت ہے کچھ کیا گڑبڑی مت ہے خدا نہ خاصا اگر ہے بھی اس بچے دا باضابطہ اس کے پیرنٹس کو اطلاع کر کے اس کو کر دے حساب نا علاج کرنے. جی ڈاکٹر صاحب اکثر اساں دے بچے جڑے نو فرسٹ تھنک ان کا تقریباً ہائر سیکنڈری کالج لیول تو نہیں پہنچ گئے دن بچے ماشاءاللہ سکول چلے گئے انہاں واسطے تسی کہ آکھنا چاہو کہ سائیکالوجیکلی بھی بچیاں تے کافی اثر پہ گیا اس وائرس دا کیونکہ ہر ایک دے زبان ہوتا ہی آسا کہ کرونا بیماری یا کووڈ-19 ہر ایک دے اس ویلے بھی آسا کو ایک خوف تقریباً تھوڑا کاٹ ہویا مگر پھر بھی ہے آنا بھی ہے تو استے بچے دی ذہانت پر کافی اثر پہ گیا. تسی کہ آکھنا چاہو سکولہ دے اندر جس لے گئے پیرنٹس دا کہ فرض بنتا بچے تے چڑچڑا پن دکھتے ہیں کہ بچہ
پازیٹیو جواب نہیں دے رہا، بچہ ریسپانس نہیں دے رہا، ٹیچر دی کے ریسپانسبلٹی ہے، پیرنٹس دی کے ریسپانسبلٹی ہے کہ اگر انہوں کو لگتا کہ بچہ ایڈولسنس ایج بچ آ تو اس ایج گروپ کے حساب اس کو کس طرح ٹریٹ کر سی ایک ٹیچر، کیونکہ ڈاکٹر دی ریسپانسبلٹی نہیں بلکہ ایک پیرنٹ دی بھی ہے، ایک ٹیچر دی بھی ہے. تسی کیا آخنا چاہ سو کہ پہلے اسکول لیول تک یہ کرنا چاہیے، ٹیچر دی کے ذمہ داری ہے، اس کے بعد پیرنٹ دی کے ذمہ داری ہے، چڑچڑا پن بچے دا دیکھا کیونکہ پورے سائیکالوجیکل پرابلم بچے کا نہ ہو بچہ. جی جیسے میں پہلے عرض کی جائے کہ بچوں کو زیادہ بند نہیں کرنا، تو اس پچ اتنا نہیں دینا بچوں کو. جی میں تو پہلے آخیا کہ بچوں بچ اس سے مطلب بڑے گھٹ اثرات نظر آئے. جی تو ماشاء اللہ انکوریج کرنا مطلب ٹیچر کو بھی پیرنٹس کو بھی بالکل احتیاط تو برتنے، لیکن مطلب انہوں کو اپنے آپ کو ایڈجسٹ بھی کرنا سوسائٹی نال، سکول نال، ٹیچر نال، پیرنٹس نال. جی تو احتیاط بڑی ضروری ہے. مطلب ان کا مینٹل بوسٹنگ کرنی ہے، انہوں کو ڈپریس نہیں کرنا، کاؤنسلنگ کرنی ہے بس. جی جی تو ہوں اگر کوئی کسا ٹیچر کو لگا کہ بچہ کوئی خدا نخواستہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا، اس کو کس طرح پتا لگ سی کہ اس بچے کو خدا نخواستہ کوئی ذہنی پرابلم ہے؟ جی میڈم جی اس واسطے مطلب اساں کول سب بیماریاں چنگیاں، ذہنی بیماری بہت مندی. ہاں مطلب اس پہ کوئی آرگینک لیجن نہیں ہوتا ہے، فنکشنل ڈیزیز ہے، مطلب یہ ماحول نال ریلیٹڈ ہے. تو جتنا جلدی ہو سکے مطلب سائیکیٹرسٹ کی کنسلٹیشن ہونی چاہیے، اور مطلب لیکن بچے کو خوش رکھنا ہے، زیادہ ڈپریس نہیں کرنا ہے. بالکل بچے دی چال ایک گل میں وہاں کی بچے دی چالاکیوں کو بڑا پہنچتے کافی ٹائم لگتا ہے، کیونکہ بچے دی کچھ چالاکی جی نا بڑا نہیں پہنچ سکتے. کیا واری کیوں ہوتا ہے بڑے نال بھی ہوتے ہیں کہ بچہ ماسک کسی ٹائم بسر گئے اسکول دے اندر نہیں چھوڑی گئے کسی بھی جاتے پچھو دوست یاروں کے ہاتھوں تو استعمال کرتا ہے، منہ کو دیتا ہے میں یہ کر کے کسی شان اندر مطلب چالاکی ہوتی ہے. یہ بہت غلط ہے بچے میں. یہ ہوتا ہے بڑے میں بھی کسی جاتا بڑا بھی بڑے میں بھی کسی جاتا پوچھیں کہ اور مک ٹیچر پنشمنٹ سزا نہ دے یا کچھ فائن ہو گئے بہتر دوست یار دا ماسک ٹائم بینگ واسطے استعمال کر کے پیچھے اس بیچ ماں پی کو بڑا خیال رکھنے کہ دو ایکسٹرا ماسک ایکسٹرا رہے اور اسکول بھی اویلیبل ہونے چاہیے تاکہ بچے اس گل دی نوبت نہ آئے. جی اصل بڑے بچ بھی ہوتا رہتا. جی جی اس چیز کو کافی اوائڈ کرنی. تو سارے مہمان داستے اسٹوڈیوز بچ خیر مقدمہ. امید ہے کہ استے ناظرین تونی تستی جڑی گل آسی یہ چنگی طرح پہنچ گئی اسی تو امید کرساں کہ ناظرین جڑے وہ اپنے بچیاں کو احتیاط کرسن اس پیڑی بیماری کو بچائے واسطے کیونکہ بچے قوم دا معمار ہوندے بچے استے خزانہ استے ملک دی ترقی واسطے ایک بہترین رول ادا کر دیں تے اگا بعد کا ایک بہترین شہری دا رول ادا کر دیں. تو آخر پر یہ آخنا چاہساں کہ مک گیاں گلاں تے دربار ہولے ہولے، مک گیاں گلاں تے دربار ہولے ہولے، لنگ گیا وقت بھی بیار ہولے ہولے. اسی دے نال اج دے پروگرام وچوں اپنی میزبان ریحانہ عزیز کو دیو اجازت. خوش رہو. اللہ نگہبان.